अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नज़र डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। शरकपुर शरीफ में हज़रत मियाँ ग़ुलामुल्लाह शरकपुरी नक्शबंदी मुजद्दिदी अलमारूफ सानी का लासानी और फ़ख्रुल मशाइख हज़रत मियाँ जमील अहमद शरकपुरी नक्शबंदी मुजद्दिदी के सालाना 2 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात दुआ के बाद आस्ताने आलिया शरकपुर शरीफ पर इख्तिताम पजीर हो गईं। उर्स में मशाइख, उज़ाम, उलमा कराम, ज़ायरीन और अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। उर्स मुबारक साबिक रुकन पंजाब असम्बली और सज्जादा नशीन साहबजादा मियाँ सईद अहमद शरकपुरी, साबिक मेंबर कौमी असम्बली और सज्जादा नशीन साहबजादा मियाँ जलील अहमद शरकपुरी के ज़ेरे सरपरस्ती और सज्जादा नशीन मियाँ वलीद अहमद जवाद शरकपुरी, सज्जादा नशीन मियाँ अदील अहमद शरकपुरी, सज्जादा नशीन मियाँ तनवीर अहमद शरकपुरी और सज्जादा नशीन मियाँ मोहम्मद सालिह शरकपुरी की ज़ेरे निगरानी मुनाकिद हुआ। उर्स मुबारक की तकरीबात का मज़ार शरीफ को गुस्ल देकर तिलावत कुरान पाक और नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। उर्स में मशाइख, उज़ाम और उलमा कराम ने औलिया अल्लाह और वली कामिल हज़रत मियाँ ग़ुलामुल्लाह शरकपुरी नक्शबंदी मुजद्दिदी अलमारूफ सानी लासानी और फ़ख्रुल मशाइख हज़रत मियाँ जमील अहमद शरकपुरी नक्शबंदी मुजद्दिदी की ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। इख्तितामी दुआ सज्जादा नशीन आस्ताने आलिया शरकपुर शरीफ साहबजादा मियाँ वलीद अहमद जवाद शरकपुरी नक्शबंदी मुजद्दिदी ने करवाई, जिसमें हज़ारों फर्जंदान इस्लाम ने मुल्क पाकिस्तान और आलम इस्लाम के साथ साथ निहत्ते फ़लस्तीनियों के लिए खसूसी दुआ की। ज़ायरीन ने महफ़िल में शिरकत करके उलमा कराम के रूहानी, इल्मी और अदबी खतबात से फैज़ याब हुए। उर्स मुबारक के मौके पर ज़ायरीन के लिए लंगर का वसी इंतज़ाम किया गया, जबकि डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात भी किए गए। मुस्तफ़ाबाद जामिया मस्जिद नसीमुल्लाह वाली में फ़लस्तीन मुसलमानों से इज़हार यकजहती के लिए तकरीब का एहतमाम। तकरीब पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग और मरकज़ी जमियत अहले हदीस मुस्तफ़ाबाद के ज़ेरे एहतमाम किया गया। इसराइली मसनूआत के बाइकॉट का ऐलान, मुसलमान हुक्मरानों से जिहाद करने के ऐलान का मुतालबा। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग और मरकज़ी जमियत अहले हदीस मुस्तफ़ाबाद के ज़ेरे एहतमाम जामिया मस्जिद नसीमुल्लाह वाली में फ़लस्तीनी मुसलमानों से इज़हार यकजहती के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया। हज़रत मौलाना कारी अब्दुल्ला साजिद, हाफिज़ मोहम्मद शाहिद, कोऑर्डिनेटर हल्का PP 176, हज़रत मौलाना प्रोफेसर अजीज़ुर रहमान समेत दीगर मुकर्रिरीन ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान अपने मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों के लिए जिहाद का ऐलान करे। तमाम मुसलमान फ़लस्तीनी जाने के लिए तैयार करें और गैर मुस्लिम ममालिक इसराइल की हिमायत के लिए खुलकर मैदान में आ चुके हैं, जबकि 57 इस्लामी ममालिक के हुक्मरान एटमी ताकत पाकिस्तान समेत मज़लूम फ़लस्तीनियों की हिमायत के लिए बयानबाजी से बाहर निकल कर किसी किस्म के अमली इक़दामात नहीं कर रहे। मुकर्रिरीन ने इज़हार ख़याल करते हुए पाकिस्तानी हुक्मरानों समेत दीगर मुसलमान ममालिक से फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों की मदद के लिए जिहाद का ऐलान करने का मुतालबा किया। मुकर्रिरीन ने तमाम उम्मत मुस्लिमा से अपील की है कि इसराइल यहूदी जो मज़लूम फ़लस्तीनियों पर मुज़ालिम के पहाड़ तोड़ रहे हैं, उनकी मसनूआत का मुकम्मल बाइकॉट किया जाए। अस्पतालों की बमबारी की जा रही है, बच्चों, बूढ़ों, ख़वातीन, डॉक्टरों को निशाना बनाकर उनका कत्लेआम किया जा रहा है। कुरान पाक की 484 आयात इन मज़लूम मुसलमानों की मदद करने के लिए झिंझोड़ रही है। आज मुसलमान अल्लाह के निज़ाम को छोड़ने की वजह से रुस्वा हो रहे हैं। मुजाहिरीन फ़लस्तीनियों के हक़ में नारेबाजी और उन पर मुज़ालिम की मज़म्मत भी करते हैं। साबिक वज़ीर आज़म लाहौर के मीनार पाकिस्तान जलसे से खिताब के लिए हेलीकॉप्टर के जरिए पहुंचेंगे। हेलीकॉप्टर शाही किला दीवान आम के सामने ग्राउंड में लैंड करेगा, जिसके लिए ग्राउंड में हेलीपैड तैयार कर लिया गया है। नवाज शरीफ के हेलीकॉप्टर के लिए हेलीपैड सिविल डिफेंस ने तैयार किया है और शाही किला में रोशनी के लिए लाइट्स भी लगाई गई हैं। कायद नून लीग को शाही किला से मीनार पाकिस्तान तक गाड़ी में बिठा कर ले जाया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म शाही किला और गुरुद्वारा के दरमियान सड़क के रास्ते जलसा गाह पहुँचेंगे और ग्रेटर इकबाल पार्क में जलसे से खिताब करेंगे। मुस्तफ़ाबाद, मुल्क भर की तरह मुस्तफ़ाबाद से भी मुस्लिम लीग नून का काफ़िला मीनार पाकिस्तान जाने के लिए तैयार है। नवाही देहात से कारकुनान मुस्लिम लीग नून की बड़ी तादाद काफ़िलों की शक्ल में मुस्तफ़ाबाद आ रहा है। कारकुनान पुरजोश नज़र आ रहे हैं। पार्टी परचमों की भरमार। मुस्तफ़ाबाद से मुस्लिम लीग नून के सदर चौधरी असगर अली और साबिका MPA मलिक अहमद सईद की क़यादत में मुस्लिम लीग नून का काफ़िला मीनार पाकिस्तान जाने के लिए तैयार। नवाही देहात से काफ़िलों की शक्ल में मुस्लिम लीग नून के कारकुनान की बड़ी तादाद पार्टी परचम लहराते मुस्तफ़ाबाद आ रहे हैं, जहां पर हज़ारों कारकुनान मीनार पाकिस्तान की तरफ रवाना होंगे। मुस्लिम लीग नून मुस्तफ़ाबाद के सदर चौधरी असगर अली ने कहा कि आज अपने कायद का शानदार और तारीख साज इस्तकबाल करेंगे।
آج ملک کی ترقی و خوشحالی کا استقبال کرنے کے لیے ملک بھر سے کارکنان لاہور پہنچ رہے ہیں۔ آج کا جلسہ ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ کارکنان اپنے جوش و جذبے سے قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ رائمنڈ احتجاجی مظاہرہ رائمنڈ مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی جانب سے فلسطینی عوام پر مظالم کے خلاف احتجاجی مظاہرے کا انعقاد۔ رائمنڈ مظاہرہ میں ضلعی قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ رائمنڈ مظاہرین نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ رائمنڈ مظاہرین نے اسرائیلی جارحیت پر اقوام متحدہ سے فوری ایکشن اور جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ رائمنڈ مظاہرین نے فلسطینی عوام کے حق میں نعرے بازی کی۔ رائمنڈ جلسہ عام سے خطاب میں مقررین نے اسرائیل کی جارحیت پر مسلمانوں سے یکجا ہونے کی اپیل۔ رائمنڈ مظاہرین نے مسلمان ممالک سے ایک ہو کر اسرائیل کے خلاف آواز بلند کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہیلتھ کیئر کمیشن پی ایچ سی کے حوالے سے ڈاکٹر راؤ غلام مرتضیٰ صدر نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی حکومت پاکستان کا ڈائریکٹر جنرل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نیب آفس لاہور میں ڈائریکٹر نیب، ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب، ڈپٹی ڈائریکٹر نیب سے ہیلتھ کیئر سسٹم میں کرپشن کے خاتمے کے حوالے سے میٹنگ میں ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کا حق نمائندگی کرتے ہوئے شکرگڑھ ڈی پی او ناروال رانا طاہر رحمان نے تھانہ سٹی شکرگڑھ میں ڈرائیونگ لائسنس برانچ اور ڈرائیونگ اسکول کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ٹریفک محمد عمران، ڈی ایس پی سرکل رائے احسان، ایس ایچ او سٹی اعتزاز بشیر، انچارج ڈرائیونگ لائسنس برانچ محمد سہیل اور سرکل کے ایس ایچ اوز موجود تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈی پی او رانا طاہر رحمان نے کہا کہ اس اقدام کا مقصد تحصیل شکرگڑھ کی عوام کو ڈرائیونگ لائسنس کے حصول میں آسانی فراہم کرنا ہے۔ اب آپ کی دہلیز پر آپ کو مختصر عرصے میں ڈرائیونگ لائسنس جاری ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈرائیونگ اسکول کی سہولت سے شہری فائدہ اٹھائیں گے۔ ہمارا مقصد ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد، شہریوں کو آگاہی حاصل ہو اور اس طرح کے اقدامات سے ٹریفک حادثات میں بھی کمی واقع ہوگی، سفر محفوظ بنے گا۔ ڈی پی او نے عملے کو ہدایت کی کہ شہریوں سے سرکاری شیڈول کے مطابق فیس لی جائے، اوور چارجنگ اور عوامی شکایات پر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ سکھر بیورو چیف ندیم قریشی شہید جان محمد مار کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سکھر پولیس کا کھڈیری اور رضا گوٹ میں جاری آپریشن کے دوران ملزمان کا پولیس پارٹی پر جدید اسلحے سے حملہ، راکٹ فائر۔ رضا گوٹ تھانے کے حدود میں پولیس کی بھاری نفری نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی کی۔ ایس ایس پی سکھر عرفان سمو، پولیس نے ملزمان کے ٹھکانے کو گھیر لیا۔ ملزمان کا پولیس پارٹی پر جدید اسلحے سے حملہ، راکٹ لانچر فائرنگ۔ پولیس نے اے پی سی بختر بند گاڑیوں کی مدد سے ملزمان کے ٹھکانے کو گھیرے میں لے کر بہت بہتر حکمت عملی سے ملزمان پر جوابی حملہ کیا۔ ملزمان گھر خالی کر کے جنگل کی طرف فرار ہو گئے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کے ٹھکانوں کو نظر آتش کر کے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس پارٹی پر جدید اسلحے کے استعمال اور راکٹ فائر کرنے پر شیر و مہر اور اس کے ساتھیوں پر دہشت گردی ایکٹ کے تحت ایف آئی آر درج کر دی۔ شہید جان محمد مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے جاری پولیس آپریشن کو مزید تیز کر دیا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے ملزمان کو ٹریس کر رہے ہیں۔ موبائل سرویلنس ڈرون کیمروں کا سہارا لے کر ملزمان کی نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ایس ایس پی سکھر، ترجمان سکھر پولیس۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اپ نیوز۔